शैतान जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आमिर लियाकत हुसैन साहब आप पहचानते होंगे, खलील रहमान साहब को बता रहे हैं कि अदब नहीं। आप खुद मुलाहिज़ा फरमाएं इसकी अदबी गुफ्तगु, फिर उसके बाद हम आपको लेके चलते हैं। और ये दुनिया का एक नंबर का एजेंट दलाल है ये आप खुद मुलाहिज़ा करें इसकी अदब का। मीडिया पे बैठा हुआ और एंकर है। वो मर गया यार, बड़ा जबरदस्त अदाकार था यार। जब तक उसका नाम नहीं आएगा बात अब नहीं होगी, टेंशन। अब आपने देख लिया ही होगा इसका तहजीब और बड़ा हकूक और खुद को डॉक्टर कपूर नहीं था यार, डॉक्टर कह रहा है। लेकिन हम आपको ये खलीफा अव्वल और मुसलमान समझते हैं, हम आपको फिर लेके चलेंगे। फिर अभी नहीं था वो एक वजह और इस गैरतमंद आदमी को देखें जिसने औरत मार के खिलाफ आवाज़ बुलंद की, तो आप इसकी आवाज़ भी सुने। और ऐसे कई जोड़े थे, मैं माफ़ी चाहता हूँ, मैं शायद कुछ कम कह रहा हूँ। मैंने देखा शादीशुदा औरत जब चीट करती है, बिट्रे करती है, तो अब हमारा फाशियत को फैलाने में ठीक ठाक सपोर्ट करते हैं लोग। और ये हमारा खलील रहमान साहब ने बिल्कुल उसके फाशियत को रोकने के लिए, क्या वो वीडियो आपने देखी होगी? अगर आपने नहीं देखी तो आप देखें। आपकी मर्जी नहीं चलेगी हमारी। अब इस औरत का बयान आप गुफ्तगु सुने। और इसके साथ जो बैठी हुई आयशा एहतिशाम, ये भी दुनिया की एक नंबर की एजेंट औरत है, जो खुद एक फाशिया को, ये एक एजेंट है MI6 की और ये फाशियत फैला रही है। ये कोई किसी औरत का राइट नहीं दिया। आपसे ना खुद मना जाकर मैं वो दिन चले गए, वो दिन चले गए और से अब उठ खड़ी हुई है। आपकी मर्जी हमारे जिस्म पे नहीं चले। मैं सेनेटर साहब, मैं आऊंगी आपके पास। सेनेटर साहब का दिया हुआ है, सेनेटर साहब आपकी तरफ आऊंगी। आपकी राय का भी इंतराम है, उनकी राय हमारे लिए दीजिए। सेनेटर साहब, आप मेरी को आपको मेरी बात सुननी पड़ेगी। हमारे जिस्म पे हमारी मर्जी चलेगी। जितने बच्चे हम चाहेंगे पैदा करेंगे, नहीं चाहेंगे नहीं पैदा करेंगे। अब आप देखें यहाँ पे क्या हो रहा है। मैं आपको बिल्कुल वापस बैग से दिखा रहा हूँ, यहाँ फैशन के अड्डे पे क्या चल रहा है आप देख रहे हैं। औरत मार्च पर मुल्क भर में एक बड़ी बहस चल चुकी है, क्या औरत मार्च होना चाहिए या नहीं। ये भी मैं माजरत इस बात में काटना चाह रहा हूँ, ये जो औरत है शाम साहब एहतिशाम पर्सन, एंकर पर्सन है आयशा एहतिशाम, ये जो ना ये भी एक दुनिया का दलाल है फैलाना। तो आपने वीडियो देखा ही होगा, हमने आपको दिखा लिया। तो मैं वापस जो है ना दुनिया में और फाशियत फैला रहा है, ये शायद मारवी सरमत का कोई रिश्तेदार लग रहा है। ये इतना बेगैरत आदमी है कि ये फाशियत फैला रहा है, और ये दुनिया का मुनाफिक आदमी है। इसकी मुनाफिकत की कोई पहचान नहीं मिलती, कोई मिसाल नहीं मिलती। तो आप देखें एक फाशी औरत को सपोर्ट कितना कर रहा है, बल्कि खलील रहमान साहब के साथ देने के बजाय एक फाशियत का साथ दे रहा है। आ जाए आप ख़ुद मुलाहिज़ा करें।
میرے ساتھ موجود ہے خلیفہ پہنچ چکے ہیں آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا میں آپ سے سوال و جواب کا سلسلہ شروع کرنے سے پہلے یہ بات کہنا چاہوں گا کہ میں نے بہت سوچا کہ کیا آپ کو اس پروگرام کے لیے بلایا جائے یا نہیں بلایا جائے اس کی وجہ یہ کہ سوشل میڈیا کے اوپر جو کچھ بھی کل ہوا اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کا بائیکاٹ کر دینا چاہیے آپ کو پروگرامز میں نہیں بلایا جانا چاہیے کیونکہ آپ نے خواتین کے سوشل میڈیا پہ تو سب سے زیادہ خلیل الرحمان کا ساتھ دے رہے ہیں اور یہ منصور علی خان ایک ایجنٹ دلالوں کا میں اس کے سے زیادہ کچھ نہیں کہوں گا یہ ہے ایک انٹرنیشنل دلال ہے جو فحشیت پھیلا رہا ہے یہ میں بھی پوسیبل ہے یہ میڈیا چینل والے باہر سے پیسہ کھا رہا ہوں ایم آئی سکس سے دوسرے ایجنسیوں سے اور اس کا دنیا دیکھا چہرہ کتنا مست خوبا پھٹی ہوئی جوتی کی طرح اس کا منہ ہے منصور علی خان کا اس کا نام منصور علی خان نہیں ہونا چاہیے تھا کوئی منصور عزیز خان ہونا چاہیے تھا اس کا نام اور یہ دنیا کا دلال آدمی ہے آپ یہ خود ملاحظہ فرمائیں زبان استعمال کی کل وہ ایسی نہیں تھی کہ کسی بھی عورت کو کہی جائے کس کوئی بھی کوئی کوئی عورت نہ ہو آپ دیکھیں اس کی خود میں نے آپ کو دکھایا یہ دلال آدمی کی بات ہے آپ نے کوئی برا محسوس کیا کچھ لگا دل میں ملامت ہوئی افسوس ہوا کہ نہیں یہ الفاظ نہیں استعمال کرنے چاہیے تھے اچھا مجھے بتائیے میں بات کروں اور بائی پاس نہیں جاؤں آپ کی مرضی میں تو آپ کو جواب دینے کے لیے بلایا اگر میں نے بائیکاٹ کرنا ہوتا ہے تو آپ کو نہ مناسب بات ہے کہ مجھے یہاں بٹھا کے کہا گیا کہ سوشل میڈیا کی وجہ سے آپ میرا بائیکاٹ کریں گے وہ فحاشی عورت کا ساتھ دے رہا ہے اور ایسے لوگوں کا ہوگا تو ہمارا کیا ہوگا تو اگر ویڈیو پسند آ گیا تو سبسکرائب کریں لائک کریں اور یار دوستوں میں شیئر کریں اور اس ملک کو فحاشیت سے بچائیں والسلام